नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम। मेरे वाजिबुल एहतराम सामीन व हाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं अपने इस बयान से पहले आपकी खिदमत में सूरा कमर, कुरान पाक की सूरत है अल कमर, उसका कोई एक खलासा बयान करना चाहता हूँ, मफ़हूम बयान करना चाहता हूँ। वो यूँ है, हमने कुरान को समझने के लिए आसान कर दिया है तो कोई है जो सोचे और समझे। ये अल्लाह सुब्हानहु व तआला ने 3 बार 3 टाइम्स सूरत कमर में ये बात फरमाई है कि हमने कुरान को समझने के लिए आसान कर दिया है तो कोई है जो सोचे और समझे। मेरी आप सब से ना गुजारिश है, वो ये है कि एक बार ज़िंदगी में एक बार चलो कुरान पाक को तर्जुमे के साथ ज़रूर पढ़ लें। तर्जुमा किसी का भी हो, वो ज़रूरी नहीं है कि सेलेक्ट करके पढ़ा जाए, कोई ज़रूरी नहीं है। ना ही किसी से समझना है कि जी ये मुझे समझा दें कि ये तफसीर, वो भी नहीं पढ़नी, सिर्फ तर्जुमा पढ़ना कुरान पाक का, और पढ़ना भी दिल लगा के है, मेहनत से, बड़ी गहराई के साथ, तफक्कर के साथ, गौर व फिक्र के साथ। जब आप कुरान पाक का मुकम्मल तर्जुमा पढ़ लेंगे ना, तो फिर आपको ये फ़िरका बंदी है ना, इससे आज़ादी मिल जाएगी, आप आज़ाद हो जाएंगे। आपको रवायात को समझने के लिए, तारीख़ को समझने की, हिस्ट्री उसको समझने के लिए बहुत आसानी हो जाएगी। वो फिर खुद ही, अगर कोई रिवायत आपके सामने आई है तो आप उस पर थोड़ा सा गौर करेंगे तो आपको समझ आ जाएगी कि ये रिवायत कुरान पाक से टकराती है, उसके मुवाफ़िक है या खिलाफ है, या मेरे आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में कोई गुस्ताखी तो नहीं हो रही, उनकी शान के मुताबिक है, तो ऐसी बातें ना फिर आपको वो समझ आनी शुरू हो जाएगी। ये मेरी आपसे ना बहुत ही हाथ बांध के मैंने गुजारिश की है, बराए करम कुरान पाक को तर्जुमा एक बार ज़रूर पढ़ लें। कुरान पाक हिफ्ज़ करना तो बहुत फजीलत की बात है ना, कुरान पाक हिफ्ज़ कर लेना। लेकिन अगर जो हफाज लोग हैं ना, जिन्होंने कुरान पाक हिफ्ज़ किया है, वो ग्रामेटिकली, ग्रामर के नुक्ता निगाह से किसी उस्ताद से बैठ के वो इसका तर्जुमा ज़रूर इसको कुरान पाक का पढ़ लें। फिर जब वो मसले पे कुरान सुना रहा होगा ना हाफिज़, तो उसको समझ आएगी कि ये मैं क्या कह रहा हूँ, ये मैं क्या बोल रहा हूँ। हाँ जी, तो ये मेरी जो कुरान के हाफिज़ है ना, उनसे भी यही गुजारिश है। तो मैंने आज बयान करना है कि आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तबूक से वापसी कर ली। तबूक जो है ना, इस वक्त मौजूदा दौर में सऊदी अरब का एक सूबा है तबूक, और उसका जो कैपिटल है वो भी तबूक है। अब वो सऊदी अरेबिया में आ गया तबूक। उस वक्त जो जगह थी ना, वो अब सऊदी अरेबिया में आ गई। गर्मी का बहुत मौसम था, बहुत शिद्दत की गर्मी थी। वो आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, मेरे आका पाक ने तबूक में 20 दिन गुजारे थे, 20 दिन। वो उसके बाद फिर आपने
جو لشکر اسلام تھا آپ کے ساتھ صحابہ کرام تھے، ان کو حکم فرمایا کہ چلو واپسی کرو۔ 20 دن کے بعد تقریباً وہ انہوں نے آپ نے کے حکم کے مطابق سارا جو تھا نا لشکر وہ واپس ہو گیا۔ اب راستے میں ایک گھاٹی آتی ہے جس کا نام ہے عقبہ۔ یہ دیکھیں، وہ سفر پیدل سفر ہے، اور عموماً وہ رات کے وقت، کیوں گرمی بہت تھی نا، دن کے وقت تو گرمی بہت تھی، رات کو سفر یہ زیادہ عموماً اس دور میں کیا گیا ہے۔ تو وہ جب آقا کریم رات کے وقت تو سفر کر رہے تھے نا صحابہ کرام کے ساتھ، تو جو آپ کی ناکہ مبارکہ تھی، اونٹنی مبارکہ تھی، اس کی جو نکیل ہے وہ پکڑی ہوئی تھی عمار بن یاسر نے، اور جو پیچھے سے ان کو ہانک رہا تھے وہ تھے عمار بن یاسر۔ یہ روایتوں میں ایسے ہی ہے جو مجھے سمجھ آئی ہے، یا حذیفہ آگے تھے، پیچھے تھے، عمار آگے تھے، یعنی کہ دونوں، یعنی کہ یہ ایسے ہی ہیں کہ عمار آگے تھے اور جو عمار بن یاسر وہ پیچھے تھے، یا عمار بن یاسر آگے تھے یا حذیفہ پیچھے تھے۔ ایسے اگر غلط فہمی وہ ایسے ہو جاتی ہے روایات میں، کیونکہ یہ واقعہ جو ہے نا، یہ بڑا دردناک واقعہ ہے، بہت ہی دردناک واقعہ ہے، افسوسناک واقعہ ہے، افسوسناک، کیا میں بول رہا ہوں، افسوسناک واقعہ ہے۔ کیا کہ منافقین نے 12-14 منافقین تھے لشکر میں، انہوں نے سازش کی کہ جب وہ گھاٹی میں لشکر پہنچے نا، تو آقا کریم کی جو اونٹنی مبارکہ ہے نا، ان کو ڈرا دیا جائے، اس کو ڈرا دیا جائے، تاکہ آقا کریم وہ، یعنی کہ گھاٹی کے وہ پہاڑی علاقہ تھا، اب میں یہ تھوڑا سا وضاحت بھی کر دوں، وہ پہاڑی علاقہ تھا، اس کو آقا کریم نیچے گر جائیں، اور نیچے جب گریں گے تو پھر آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شہادت ہو جائے گی، یعنی کہ یہ انہوں نے پلان بنا لیا تھا۔ اب میرے جب وہ وہاں سے گزر ہوا نا، کیونکہ 30,000 کا لشکر کا تھوڑی چھوٹا سا تھا، بہت 30,000 کا وہ لشکر تھا، اس میں یہ ایسے بندے بھی تھے، منافق بندے بھی تھے۔ اب منافقوں کا ذکر آ گیا، تھوڑا سا میں ایک بات کر، یہ تو ہماری روایات میں تو وہ جو عبداللہ بن ابی ہے نا، وہ تو 300 جنگ احد کے موقع پر لے کے الگ ہو گیا تھا۔ کیسی روایات پائی ڈالی ہوئی ہیں۔ پھر آقا کریم نے وہ کئی سال زندہ رہا، ہاں جی، اور وہ اس کا جنازہ بھی کروایا میرے نبی پاک نے، اور اس کے بعد اپنا کرتا بھی پیش کیا۔ کیا کہ بس، یعنی کہ میں اسی لیے کہہ رہا ہوں کہ قرآن پاک کو ضرور سمجھو۔ اس قرآن پاک سمجھ آئیں گے نا تو ساری یہ روایات جو ہے نا، ایسی چیزیں آپ کے دماغ میں کھٹکیں گی۔ ہاں جی، اب یہ جو منافق تھے لشکر میں، ہاں جی، انہوں نے سازش کر لی۔ اب میرے آقا کو، نبی پاک کو نہیں پتہ چلا۔ یہ سوچنے والی بات ہے، یہ ہے نا ہمارے عقیدے کہ ہمارے نبی پاک، بس اب میں اس کو اشارتاً کہہ دیتا ہوں، ہاں جی، تو ان کو نہیں پتہ چلا، ہاں جی، کہ یہ منافق ہے میرے لشکر میں۔ بہرحال وہ جب گھاٹی میں لشکر پہنچا تو پھر اللہ پاک نے، میرے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اپنے حبیب کو، میرے نبی پاک کو یہ بتا دیا کہ یہ آپ کے ساتھ ایسا کرنے والے ہیں۔ تو پھر آپ نے حضرت حذیفہ رضی اللہ عنہ کو، حضرت حذیفہ بن یمان، ان کو حکم دیا کہ آپ ایسے کریں کہ فوری طور پہ نا ان کو بھگا دیں۔ وہ آگے تھے نا، ساتھ آگے تھے، وہ اونٹی کو ڈرانا چاہتے تھے، تو پھر آپ نے حکم دیا کہ ان کے ہاتھ میں چھڑی تھی یا کوئی ایسا چیز تھی، تو آپ نے کہا کہ آپ ان کو بھگائیں۔ وہ پھر حضرت حذیفہ بھاگے اور ان کو سارے
वो भगा दिया। जब वो भागा है तो फिर हज़रत हुज़ैफ़ा रज़ियल्लाहु अन्हु आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में हाज़िर हुए। आपने दरियाफ़्त किया, हुज़ैफ़ा कौन लोग थे वो, आपने पहचाना है उनको? हुज़ैफ़ा ने अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह, उन्होंने मुंह पे ना ऐसे डांठे बांधे हुए थे, हाँ जी, ठाठे बांधे हुए थे, तो इसलिए मैं उनकी शक्ल नहीं पहचान सका। अलबत्ते मैंने उनको कुछ लफ्ज़ है कुछ को उनकी सवारियों से पहचाना है, वो पहचान ली मैंने। फिर उसने हज़रत हुज़ैफ़ा रज़ियल्लाहु अन्हु ने वो उनके नाम भी बताए कि ये वो बंदे थे जिन्होंने ये काम किया था, आपकी ऊँटनी को डरा के और नीचे पे आपको फेंकना चाहते थे, हाँ जी, तो ऐसे हुआ था। तो आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से फिर सवाल किया गया कि क्या आप उनसे क्या सलूक करेंगे? सवाल हुआ मेरे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, हाँ जी, हज़रत हुज़ैफ़ा ने किया या किसी और साहबी ने किया कि आप उनसे क्या सलूक करेंगे? आपने फरमाया कि देखें कि लोग क्या कहेंगे कि नबी पाक ने अपने ही साथियों को कत्ल करवा दिया है, उनको मरवा दिया है, तो इसलिए आप रहमतुल आलमीन हैं, आप रहमतुल आलमीन हैं। तो आपने फिर उनको कुछ नहीं कहा था, सिर्फ ये जो मैंने जुमला बोला ना, वो वही आया हुआ रवायात में, जिसका मफ़हूम मैंने बताया कि लोग कहेंगे कि नबी पाक ने आपके अपने ही असहाब को यानी कि कत्ल करवा दिया है, ख़त्म करवा दिया है। हालांकि वो तो उन्होंने तो बहुत बड़ी ये ऐसी साजिश की थी। अब फिर सफ़र करके जब मदीना पाक में आप तशरीफ़ ले आए, यहाँ चलने से पहले कुछ लोग आपके खिदमत में हाज़िर हुए थे कि या रसूलल्लाह, हमने ना वो जो कुबा, बस्ती कुबा है ना, वहाँ पे एक बारिश के दिनों में और ऐसे कोई बीमारों के लिए एक वहाँ में हमने एक मस्जिद बनाई है, आप उसमें जाके ना नमाज अदा कर दें या वहाँ दुआ कर दें। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि मैं वापस आके, तबूक से वापस आके फिर उसके बारे में सोचूंगा, हाँ जी, सोचूंगा। तो जब वो वहाँ आए, मेरे नबी पाक आका करीम मदीना पाक में वो आ गए। ये जो मस्जिद कुबा ना, सबसे पहले जब हम आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हिजरत की है मदीना से मक्का से मदीना पाक को, तो जो सबसे पहली मस्जिद आपने बनाई है वो बस्ती रास्ते में आई थी। मदीना पाक से कोई 3-3.5 मील के फासले पर बाहर है ये कुबा, ये बस्ती का नाम है। तो उसी बस्ती में ही उन्होंने वो मस्जिद बना ली थी। और वो मस्जिद, उसको कुरान पाक ने ना मस्जिद ज़रार कहा है। ज़रार का मतलब नुकसान पहुँचाने वाला, बहुत ही नुकसान पहुँचाने वाला, हाँ जी। फिर अल्लाह पाक ने सूरत तौबा उतार दी। अल्लाह पाक ने सूरत तौबा में फरमा दिया कि वो जो मस्जिद है ना, वो मैं मफ़हूम बता रहा हूँ, वो एक तो है कि अल्लाह और उसके रसूल को अल्लाह और उस रसूल के दुश्मन जो है ना, उनकी पनाहगाह बनाया गया है। अल्लाह और रसूल के जो दुश्मन है ना, उनकी पनाहगाह उसको बनाया गया है मस्जिद को। दूसरी बात कि मुसलमानों में तफरका डालने की बात कही, हाँ जी, ऐसी यानी कि वो दीन इस्लाम जो है ना, उसका फ़ायदा नहीं उस मस्जिद का। फिर मेरे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुक्म दिया कि जाएं, साहबा को हुक्म दिया कि आप जाएं। वो जो मस्जिद है ना, मस्जिद ज़रार, उसको मुनहदम कर दें, आग लगा दें, हाँ जी,
وہ اس کو گرا دے جا کے. اور یہ دین اسلام کی پہلی مسجد ہے جس میں جو منافقین نے بنائی تھی آقا کریم اور اللہ کے رسول کے دشمنوں کو پناہ دینے کے لیے، اور اسلام مسلمانوں میں تفرقہ ڈالنے کے لیے. ہاں جی، اور ایسے ہی وہ مسجد بنائی تھی. تو پھر آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حکم صادر فرمایا کہ اس کو گرا دیا جائے اور اس کو آگ لگا دی جائے. ہاں جی، تو میری دعا ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالی ہمیں دین اسلام جو ہے نا اس کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، بہت غور و فکر کرنے کی توفیق عطا فرمائے. یہ دین جو ہے نا یہ ہمیں ایسے نہیں مل گیا، یہ بڑی محنت سے ملا. میں کبھی انشاءاللہ یہ بھی موضوع آ جائے گا، ہاں جی، کہ میں اس کو بھی بیان کروں گا کہ کن حالات میں یہ جو دین ہے نا ہم تک پہنچا ہے. ہاں جی، لیکن قرآن پاک وہ بھی اس کے بارے میں بھی پہلے اظہار کر چکا ہوں. وہ تو کتابتیں ہوئیں، فٹافٹ کیا، وہ تقسیم ہو گیا، پھر اس کے بعد پرنٹنگ میں آ گیا. اب تو ماشاءاللہ ہر ایک کے پاس ہے. تو ہمیں دین اسلام پہ عمل کرنے کی، دین اسلام کو سمجھنے کی اللہ پاک ہمیں توفیق عطا فرمائے. وما علینا الا البلاغ.